हालेलुया हालेलुया। बाप जी, हम अपने आप को खाली करते, अपने दिलों को साफ करते हैं बाप जी, अपने दिलों की ज़मीन को तैयार करते हैं तेरे कलाम के लिए, कि तेरे कलाम का बीज जो हमारे अंदर बाप जी, हमारे कानों में, हमारे कान सुनने वाले हैं बाप जी, और हमारे लब पढ़ने वाले हैं बाप जी, यस्सु नाम में बाप जी, वो कलाम का बीज हम सब में 100 गुना फल लेकर आए, और हम अपने लिए और हमारे चौगिर्द सब के लिए बाप जी बाबरकत हों। आमीन। मैथ्यू चैप्टर 9 वर्स 14, और आज का टॉपिक है रोज़े के बारे में सवाल। उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते। अब यहाँ पे यूहन्ना के शागिर्दों ने सवाल किया है यीशु से कि क्या वजह है, क्या रीज़न है कि फरीसी और यूहन्ना के जो शागिर्द थे वो तो रोज़ा रखते थे, मगर यस्सु के जो शागिर्द थे, जो 12 शागिर्द उधर मौजूद थे यस्सु के साथ, वो रोज़े में उनको नज़र नहीं आते थे, वो रोज़ा नहीं रखते थे। वर्स 15, यस्सु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दूल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? Can the wedding guest be sad while the groom is with them? शादी एक ऐसा माहौल होता है जहाँ पे खुशी हो रही होती है, दूल्हा होता है, बाराती होते हैं। जब दूल्हा बारातियों के साथ होता है तो क्या वहाँ पे मातम होता है, क्या वहाँ पे रोज़ा रखा जाता है? तो यीशु ने उनसे ये सवाल किया। यूहन्ना के शागिर्दों ने यीशु से सवाल किया, और यीशु ने यूहन्ना के शागिर्दों से सवाल किया कि क्या ऐसा मुमकिन है कि जब तक दूल्हा बारातियों के साथ है वहाँ पर मातम हो? अब यहाँ पे यीशु कहते हैं, मगर वो दिन आएंगे कि दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा। The time will come when the groom will be taken away from them, and then they will fast. उस वक्त वो रोजा रखेंगे, then they will fast. क्योंकि अभी उस वक्त यीशु अपने शागिर्दों के साथ था, और अब वो आगे की बात उनको बता रहा है, वो बात जो यीशु जानता था, जो बाप जानता था, जो बेटा जानता था कि यीशु सलीब उठाने को था, यीशु को सलीब मिलने को थी, यीशु मौत को चखने को था, यीशु तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठ के आसमान पर जाने को था। ये सब बातें यीशु जानता था, और वो उनको अब इन बातों में ये बातें बता रहा था कि उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे जब यीशु उनके पास नहीं होगा। आमीन। 16, कोरे कपड़े का पेवंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता, क्योंकि वो पेवंद पोशाक में से कुछ खिंच लेता है और वो ज़्यादा फट जाती है। आमीन। वर्स 16 में ये कोरे कपड़े का पेवंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाने का मतलब क्या हुआ? वो पेवंद पोशाक में से कुछ खिंच लेता है और वो ज़्यादा फट जाती है। इट इज़ अबाउट द ओल्ड एंड द न्यू कवनेंट। अब पुराने कवनेंट जो मूसा के कवनेंट थे, मोसेस के कवनेंट थे, और अब जो कवनेंट है वो सब रिन्यू हो रहे हैं। यीशु अब सब जो है इन प्रोसेस हैं, व्हाइल ही इज देयर ऑन द अर्थ। वो जब दूल्हा अपने बरातियों के साथ है, मीन्स ही स्टिल देयर, तो अभी तक वो जो सारे कवनेंट है, वो जो सारी अभी वो सिखा रहा है जो उस वक्त मूसा को मिल गए थे, और वो लोग उस वक्त उस पुराने कवनेंट पे चल रहे थे, जैसे कि हमने सारा पढ़ा कि किस तरह यीशु ने हमें पूरे बातें अभी वो सिखा रहा है कि किस तरह ईमान में बढ़ना है, कैसे 2 फाउंडेशन की बेस होती है, किस तरह हमने जज नहीं करना है, किस तरह हमने मांगना है। तो अभी सब कुछ कवनेंट जो है रिन्यू हो रहे हैं कि पहले ये कहा गया था, पहलों से ये कहा गया था, मगर मैं ये कह रहा हूं, पहलों से ये कहा गया था मगर मैं ये कह रहा हूं। मतलब कि वो पुरानी बात को, पुराने कवनेंट को कर रहे थे, और जो अब यीशु बता रहे थे कि व्हाट टू डू नाउ, जो यीशु हमें टीच कर रहे हैं। तो अभी सब कुछ प्रोसेस में है, अभी बराती दूल्हे के साथ हैं। अभी बात हो रही है कि पुराने कपड़े में, अब हम पुराना कपड़ा अपने पुरानी पोशाक में नया कपड़ा ला दें,
اور اس کو لگا دیں تو وہ سلائی دکھے گی, کھینچ دکھے گا, جب پہنیں گے تو وہ وہاں سے پھٹے گا کیونکہ الگ سے اسٹچ ہوا ہے. سو اسی طرح یہ بات ہو رہی ہے اولڈ کوننٹ کی اور نیو کوننٹ کی. آمین. اب جو یسوع یہ ہمیں بتا رہے ہیں اٹس اباؤٹ اولڈ اینڈ نیو کوننٹ. جسٹ لائک جیسے ہر میرج سیریمنی میں ایک کوننٹ اسٹیبلش ہوتا ہے, کوننٹ بٹوین جن کی شادی ہو رہی ہوتی ہے, ہسبینڈ اور وائف کی. اب یہاں پر دولہا کون ہے؟ یسوع. اور شادی کیا ہو رہی ہے؟ اینڈ دوز ہو آر گیٹنگ میرڈ ٹو دا گروم. منسٹری اینڈ سیکریفائس از دی اسٹیبلشمنٹ آف دا نیو کوننٹ. اب جو یہ کوننٹ بن رہا تھا تب یسوع نیچے اس زمین پہ اس وقت تھے, لوگوں کے بیچ میں تھے. تو تب کیا ہو رہا؟ تب کوننٹ بن رہا تھا. کوننٹ بن رہا تھا. وہ بنا کب؟ تب وہ منسٹری تھی. اور پھر اس نے کیا کیا؟ سیکریفائس دیا ٹو اسٹیبلش دیٹ کوننٹ. اس کوننٹ کو اسٹیبلش کرنے کے لیے اس نے سیکریفائس کیا اپنی جان کو اس صلیب پہ, تاکہ وہ اسٹیبلشمنٹ میں آیا. کیا؟ نیو کوننٹ. ابھی وہ باتیں کر رہے ہیں, وہ سکھا رہے ہیں, مگر ان سکھانے پہ, اس منسٹری میں وہ سکھا رہے ہیں, پھر انہوں نے سیکریفائس ہو کے ان کو کوننٹ کو اسٹیبلش کیا. وہ اسٹیبلشمنٹ میں آئے. اور وہ کوننٹ کیسے اسٹیبلش ہوا ہمارے لیے؟ کیونکہ وہ جو برج ٹوٹ گیا تھا آدم کے وقت سے, وہ برج جو ٹوٹ گیا تھا انسان اور خدا کا, جہاں پہ خدا اس وقت بات کرتے تھے, وہ کوننٹ ٹوٹ گیا تھا. اب جو کوئی مسیح میں آتا ہے وہ سب خدا کی آواز کو سن سکتے ہیں. ان کے پاس خدا کا روح ہے, پاک روح ہے. وہ ہر کسی کو نہیں ملا, وہ صرف ان کو ملا ہے جو یسوع کے تھرو باپ کے پاس آتے ہیں. کیا ہم نے کبھی سنا ہے کہ دوسرے مذہبات کے لوگوں نے, دوسری جگہوں کے لوگوں نے جو اس بات پہ بلیو نہیں کرتے, وہ یہ بولتے ہیں کہ ہم میں پاک روح ہے, جو کہ ہم دعوے سے بولتے ہیں کہ ہم میں خدا کا پاک روح ہے, کیونکہ وہ ہمیں گہرائی کی باتوں کو بتاتا ہے, وہ ہمیں ڈیپر لے کے جاتا ہے. وہ ہم محض 5 وقت 2 وقت 3 وقت دعا کر کے اٹھ نہیں جاتے, ہم جاگتے اور سوتے دعا میں رہتے ہیں. تو یہ ہے نیو کوننٹ جو گاڈ باپ کے بیچ میں اور انسانیت کے بیچ میں ہوا. اور اس کوننٹ کو کس نے قائم کیا؟ یسوع نے. کیسے؟ اس منسٹری کو جو اس کو ملی تھی اس کو پورا پائے تکمیل تک پہنچا کے, بائی سیکریفائزنگ ہمسیلف. آمین. سو جیسس از اے میڈیٹر ان اے نیو کوننٹ. ہمارے اس نیو کوننٹ کا میڈیٹر کون ہے؟ یسوع ہے. اور اگر اس کے بارے میں اگر آپ زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تو ہیبرو عبرانیوں 8 باب 6 سے 12 ورس میں آپ پڑھ سکتے ہیں. آمین. سو آئی ہوپ ابھی ہم سب کو سمجھ آ گیا ہے کہ یہاں پر پورا کپڑا کا پیوند, پرانی پوشاک کا مطلب کیا ہے, اور کیوں کہا گیا ہے کہ اگر پرانی پوشاک میں نیا کپڑا خرید کے ہم لگائیں گے تو وہ کیسا کھچا ہوا دکھے گا, وہ فٹ نہیں ہوگا, وہ آؤٹ فٹ نہیں لگے گا, رائٹ. سو اسی طرح ہے نیا کوننٹ اینڈ اولڈ کوننٹ. آمین. ورس 17. اور نئی میں پرانی مشکوں میں نہیں بھرتے, ورنہ مشکیں پھٹ جاتی ہیں اور میں بہہ جاتی ہے اور مشکیں برباد ہو جاتی ہیں, بلکہ نئی مشکوں میں بھرتے ہیں اور وہ دونوں بچی رہتی ہیں. آمین. اب ورس 16 میں جو یسوع نے ہمیں اگزامپل بتایا انشرنکن کلوتھ کا, جب ہم لاتے ہیں کپڑا تو کہا جاتا ہے کہ اس کو پانی میں ڈالو تاکہ وہ اپنی شیپ میں آئے. امیجن کرو ابھی ہم نے اس کو پانی میں نہیں ڈال کے اپنے کسی پرانے کپڑے میں اس کے بیچ میں سے کہیں وہ خراب ہے اس کو ڈال دیا ہے, اور پھر ہم اسے دھونے میں ڈالیں گے تو وہ کیسا اور زیادہ سنکڑ جائے گا, کتنا زیادہ وہ مطلب شرنک ہو جائے گا, وہ کپڑا شرنک ہو جائے گا. بہت دفعہ ہم کپڑوں کو لاتے ہیں تو جب پانی میں ڈالتے ہیں تو وہ ایک دم سے کپڑے شرنک ہو جاتے ہیں. تو یہاں پہ ان کپڑوں کی بات ہو رہی ہے. سو ہم نے پڑھ لیا, اس کو سمجھ لیا اولڈ اینڈ نیو کوننٹ کو. اب بات ہو رہی ہے وائن کی. اب وائن کے بارے میں اگر بات ہو رہی تو ہمیں وائن کا پروسیس معلوم ہو کہ وائن ول ایکسپینڈ. جب ہم وائن کو بناتے ہیں, اور وہ بات ہو رہی ہے مشکوں کی, مشکیں جو استعمال ہوتی تھیں اس وقت ہمیں یاد رکھنا ہے کہ مشکیں استعمال ہوتی تھی اینیمل سکن سے. جیسے انسان کی سکن جب وہ ویٹ پٹ آن کرتا ہے اسٹریچ ہوتی ہے, تو ویسے ہی جانور کی سکن اسٹریچ ہوتی ہے. ہم جب لیدر کے جوتے لیتے ہیں تو جب ہم پہنتے ہیں تو وہ پاؤں میں ٹائٹ ہوتے ہیں, مگر جیسے جیسے ہم اس کو استعمال کرنے لگتے ہیں تو ہمارا پاؤں اچھے سے اس میں
हमारी शेप में, हमारे पाँव की शेप में आ जाता है। जितना हमारा पाँव होगा उसका शेप में वो उसको एडजस्ट कर लेगा। इसी तरह मशकें जो होती थी वो एनिमल की स्किन से बनती थी, और अगर नई मशकें होती थी तो एनिमल की नई वो जो स्किन, मतलब अभी वो एक ही दफ़ा इस्तेमाल हुई है, तो नई मशकें जो होती थी वो नई मै के लिए इस्तेमाल होती थी। और नई मै वो होती है जब मशकें जो होती हैं, जब मै बनती है तो वो क्या होती है, वो खमीर हो जाती है। खमीर जैसे कि जब हम फॉर एग्जाम्पल पिज़्ज़ा बनाने वाले होते हैं तो हम आटा गूंद के रखते हैं और हम उसको थोड़ी देर रख देते हैं किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे नमी ना हो, हीट हो, तो वो डबल हो जाता है पोर्शन, राइट। इसी तरह मै होती है, उसको खमीर होती है, फर्मेंट होती है, उसको आपने छोड़ना आता है तो वो क्या होती है, वो जो पोर्शन आपने बनाया उससे ज़्यादा पोर्शन हो जाता है। तो वो अगर एनिमल की स्किन में डाला जाता है तो वो उसकी स्किन में एडजस्ट हो जाता है। मतलब अगर वो पोर्शन ज़्यादा भी होगा तो वो बाहर निकलेगी नहीं, वो मशकें जो होंगी वो फटेंगी नहीं, बल्कि वो एडजस्ट कर लेंगी, वो खुल जाएंगी उस नई मै को एडजस्ट करने के लिए, ठीक है। मगर हाउएवर ओल्ड वाइन, अगर पुरानी वाइन है, स्किन ऑलरेडी स्ट्रेच हो चुकी है, स्किन उस मशकों की ऑलरेडी स्ट्रेच हो चुकी है, तो वो पुरानी वाइन जो होगी stretch, if we fill old with new wine skin, if we fill old with new wine skin, it will not expand and it will burst, और वो burst हो जाएगी। आमीन। सो हमें जो एग्जाम्पल यीशु दे रहे हैं इन दो वाइन्स की, एग्जाम्पल दिया, कपड़े का दिया, कि ये एक ऐसी चीज़ है कि आप नया और पुराना मिक्स नहीं कर सकते। नए को नए में रखना होगा, पुराने को पुराने में रखना होगा। तो न्यू कवनेंट जो है वो पूरा यीशु ने एक पूरा हमें मिनिस्ट्री चलाई उन्होंने, फिर उन्होंने उस मिनिस्ट्री को पूरा करने के लिए उस जगह पे जहाँ पे उस इस्टेब्लिश किया उस कवनेंट को बाय गिविंग सेक्रीफाइस। ही सेक्रीफाइस, जो उस वक्त उस कवनेंट में हर बार सेक्रीफाइस किया जाता था, यीशु ने हमारे लिए एक दफ़ा सेक्रीफाइस करके उस ब्रिज को, उस कवनेंट को खुदा और हमारे बीच में डेवलप किया, इस्टेब्लिश किया। और हिम जीसस इज द मीडिएटर बिटवीन अस एंड फादर ऑलमाइटी। आमेन, आमेन। सो ये है पुरानी मशकों, क्योंकि ये मैंने थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन करना चाहा, क्योंकि जब मैं बहुत पहले पढ़ती थी मुझे ये बात समझ नहीं आती थी कि ये क्या बात है, पुरानी मशकें, वाइन की इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि वो फर्मेंट होती है, एक्सपैंड होती है। अब वो अनश्रंक कपड़ा मुझे ध्यान आया कि जब वाकई हम लोग अपने सूट खरीदना जाते हैं पाकिस्तान से, कुछ मुझे अच्छे से याद है, लॉन लेते हैं, कॉटन लेते हैं, पहले थोड़ी देर उसको पानी में डालते हैं, फिर जाके जब वो पानी से सुखा देते हैं, फिर सिलाने को देते हैं। ऐसा होता है कि हम अपना साइज़ दे देते हैं, अगर बगैर उसको पानी में डाले नहीं देते तो वो एकदम जब सिलाते हैं और लाके धोकर पहनते हैं तो वो एकदम से अजीब सा खिंचा और छोटा छोटा मतलब दिखता है, वो श्रंक हो जाता है, राइट। सो सेम चीज़ बात हो रही है नए और पुराने कवनेंट की, कि हाउ डिफरेंट नॉट इन द लॉ, बट किस तरह यीशु ने उनको अपनी जान देकर, उन बातों को अपनी जान देकर और इस सेक्रीफाइस को देखकर हमारे लिए कायम किया है। अब हमारे लिए सारे सेक्रीफाइसेस हो चुके हैं, हम नहीं करते जैसे हर दफ़ा मूसा की शरीयत के मुताबिक अगर आपने गुनाह की माफ़ी के लिए जाना है। सोचें हम तो फिर कितने, मतलब हम तो हर थोड़ी देर में जा रहे होते मतलब ये करने के लिए, सेक्रीफाइस करने के लिए हमें कितने सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं, बार बार गलती कर देते हैं, बार बार गुनाह कर देते हैं, बार बार खताएं हो जाती हैं। और अगर हम पुरानी शरीयत में जाते हैं और आज हम अपने आप को नए यीशु की इस कवनेंट में लेकर आते हैं तो हम उन बातों से माफ़ होते हैं, हम उन चीज़ों में है ही नहीं हैं, क्योंकि उसने हमारे लिए सेक्रीफाइस दे दिया हुआ है। आमीन, आमीन। और इस वर्स में हम देखते हैं एक स्टेटमेंट जो यीशु की तरफ से हमें पढ़ने से समझ आती है, अबाउट हिमसेल्फ टू बी द फैक्ट दैट गॉड इज एस्टैब्लिशिंग अ न्यू कवनेंट। उस वक्त वो कवनेंट एस्टैब्लिशिंग में था बिकॉज यीशु अभी तक उन्होंने जान नहीं दी थी, अभी तक सेक्रीफाइस नहीं हुआ था। जब वो ये कलाम बता रहे थे उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों को, उस वक्त वो कवनेंट रेडी इस्टेब्लिश नहीं हुआ था, बल्कि अंडर इस्टेब्लिशमेंट था।
جب وہ اسٹیبلش ہوا تو covenant with the world like the covenant on the wedding day. سو آج جب ہم یسوع کی اس covenant میں آ جاتے ہیں، یسوع کی اس صلیب کے نیچے اور اس صلیب کو لے لیتے ہیں، تو ہم دوسروں سے الگ ہو جاتے ہیں. آمین. تو اب ہم جب دوسروں سے الگ ہوئے ہیں اور اب ہم جا کے پھر قربانیاں چڑھائیں، تو پھر یسوع نے جو کیا وہ قربانی کو ہم رد کر دیتے ہیں. تو ہمیں یاد رکھنا ہے کہ ہم نئے کووننٹ میں ہیں، ہم نئے کووننٹ کا حصہ ہیں اور ہمیں اسی میں چلنا ہے اور اسی میں بڑھنا ہے. گاڈ بلیس یو آل. اور اگر کسی کو سمجھ نہیں آیا تو پلیز ضرور پوچھنا. میں نے پوری کوشش کی کہ آئی کوڈ میک ایوری تھنگ ویری، کیونکہ یہ جگہ پہ میں اسٹرگل کرتی تھی. ونس اپون اے ٹائم میں اسٹرگل کرتی تھی ان دونوں ورسز کو. جب میں پڑھتی تھی مجھے کبھی بھی صحیح سے سمجھ نہیں آئے تھے یہ باتیں، مگر آئی ہوپ آپ سب کو سمجھ آ گئی ہے. اگر نہیں آئی تو پلیز اس بات کو کلیئر کرنا کہ آئی ہے سمجھ اور نہیں سمجھ آئی. آمین. اور کل چیپٹر 9 ورس 9 میں جب ہم پڑھ رہے تھے دا کال ٹو میتھیو جو تھا وہ ٹیکس آفس میں بیٹھا ہوتا تھا اور وہ ٹیکس کلیکٹ کرتا تھا. وہ سود کی بات نہیں تھی. وہ میں نے صرف کلیئر کرنا تھا ان کیس اگر کہیں ایسی ڈائریکشن جاری ہو اس میسج میں، تو میں واپس سے I'm coming back to the point کہ he was working in a tax office and he used to tax collect کرتا تھا، کیونکہ اس وقت روم کی جو حکومت تھی وہاں پہ تھی اور وہ رومنز کے لیے کام کرتا تھا. اس آفس میں بیٹھتا تھا اور ٹیکس کلیکٹ کرتا تھا اپنے لوگوں سے. سو اس وجہ سے لوگ اس وقت ان ٹیکس کلیکٹرز کو پسند نہیں کرتے تھے، کیونکہ رومن نے آ کر اس وقت ان کے اوپر جو بھی حکومت تھی یا جو بھی ان کے اوپر وہ لوگوں کا گورنمنٹ تھا وہ رومن گورنمنٹ کے انڈر تھے. سو دس واز دا تھنگ. سو آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو کلیئر اٹ ود ایوری ون. گاڈ بلیس یو آل. آمین. ہلیلویا. خدا باپ آج کے کلام کے لیے ہم شکر گزار ہیں باپ جی. تیری قوت کو مانگتے ہیں کہ آج کا کلام باپ جی ہمارے دل کی زمین پر باپ جی، جو ہمارے دل کی اچھی زمین ہے اس پہ پڑا ہے، اور باپ جی ہم تیرے کلام سے سیر ہوئے ہیں. ہم تیرا شکر کرتے ہیں یسوع نام میں. آمین.